औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद और सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। तमाम सुनने वालों और तमाम देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम। आपका अपना होस्ट कामरान सलीम रिजवी आपकी खिदमत में हाजिर है सन ट्रांजिट की वीडियो के साथ। सूरज की ये मुंतकिली 16 जुलाई से लेकर 16 अगस्त 2024 तक रहेगी। इस दौरान सबसे ज्यादा असेंडेंट और मून साइन लोगों के ऊपर इसके असरात पड़ेंगे। आप अपने इर्द गिर्द अपने लोगों को, अपने प्यारों को मुश्किलात से महफूज रखने की कोशिश करेंगे। आप अपने घर के माहौल को बेहतर करते नजर आएंगे। अब बहुत सारी चीजें बेहतर होती नजर आएंगी। हो सकता है आप अपने घर को अपग्रेड करते नजर आए। सन का कैंसर के अंदर आना, मूव होना, यहाँ पर एक माह का ये वक्त गुजारेगा और इस दौरान बहुत सारी चीज़ों में बेहतरी आएगी। आपके करियर के हवाले से, आपके फ्यूचर्स के हवाले से, आपकी माली मामलात में बहुत अहम पहलू डालेगा। और ये बहुत नतीजा खेज साबित होगा, क्योंकि जब भी सूरज कैंसर में मुंतकिल होता है तो आप अपने प्यारों की बेहतर परवरिश करने की कोशिश करते हैं। आप अपनी चीज़ों को पहले से ज़्यादा बेहतर करने के लिए वर्कआउट करते हैं और इस दौरान आपकी जो है घर के अंदर खुशियाँ बरकतें आती हैं और अब बहुत सारी पॉजिटिविटी नज़र आती है और आप अपने घर के माहौल को पॉजिटिव करने की कोशिश करते हैं। और इस दौरान कोशिश करें अपना आप अपने रब से जोड़ें, मोहम्मद वाले मोहम्मद से जोड़ें, जिक्र मोहम्मद वाले मोहम्मद और कुरान करीम की तिलावत को अपना मामूल बना लें। ये ट्रांजिट कुछ लोगों को बहुत ज्यादा बेनिफिट्स देगा और कुछ लोगों के लिए कुछ मसाइल जन्म ले सकता है। इसमें आपका बोलचाल है, आपकी खानदान के साथ तल्कात हैं, वो मुतासिर हो सकते हैं। कुछ जोड़ तोड़ आपकी जिंदगी में आ सकते हैं। आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और साथ में बेल आइकॉन के बटन को जरूर दबाना है ताकि हर आने वाली वीडियो आप लोगों तक बर वक्त पहुंचती रहे। आज हम 3 ज़ोडिकल साइन के ऊपर बात करेंगे जिनके ऊपर ये असरअंदाज होने वाला है ये ट्रांजिट। इस ट्रांजिट के दौरान बहुत सारी चीजें बेहतरी की जानिब होंगी। सबसे पहले हम बात करेंगे लिब्रा के ऊपर, बुर्ज मिजान के ऊपर। मिजान वालों, खवातीन और हज़रात, जिनका मून साइन और असेंडेंट लिब्रा है, वो अपने काम की महारत की वजह से बहुत आगे निकल सकते हैं। उनका काम उनकी शख्सियत में निखार लेकर आएगा, पॉजिटिविटी होगी, खानदानी तलकात में बड़ी अहमागी देखी जाएगी। उसके बाद कुछ चीज़ें बहुत मुतवाजन हो सकती हैं और कुछ रिलेशंस अप एंड डाउन हो सकते हैं, क्योंकि ये आपके 11वें घर का मालिक और 10वें घर के अंदर ये ट्रांजिट हो रहा है। तो इस दौरान आपके ज़ाती तलकात बढ़ते नजर आ रहे हैं लिब्रा के। लिब्रा खवातीन और हज़रात जो हैं वो कामयाबी की जानिब आगे बढ़ेंगे। उनके प्रोजेक्ट, उनके मंसूबे बहुत परफेक्टेड कामयाब होते नजर आएंगे। उसके बाद माली फवायद भी मुयस्सर होंगे, नाम शोहरत में भी बरकत हासिल होगी। आपके कारोबार और आपके काम करने की जगह दोनों पर आप अच्छी परफॉर्मेंस करते नजर आएंगे और जिस दौर के अंदर आपके अपने साथियों का भी तल्लक हासिल होगा। मंगल को होने वाला ये ट्रांजिट बहुत सारी पॉजिटिविटी लेकर आएगा, बहुत सारी कामयाबियां मिलेंगी। एक आप अपनी टीम की लीड करते नजर आएंगे, क़यादत करते नजर आएंगे पॉजिटिविटी के साथ। और आप अपने इर्द गिर्द रहने वाले लोग जो आपके साथ जुड़े हुए हैं उनकी रहनुमाई करते नजर आएंगे बेहतर अंदाज के साथ। आप अपने आप को तमाम प्रोजेक्ट्स के ऊपर पॉजिटिविटी के साथ आगे बढ़ाते नजर आएंगे और उसके बाद बहुत सारी चीजें बेहतर होंगी। आपके रिलेशंस ग्रोथ करेंगे, माली फवायद मिलेंगे आपके नाम को। ये एक बहुत अच्छा ट्रांजिट है जो आपकी शख्सियत, आपकी पर्सनैलिटी के अंदर निखार लेकर आएगा। इस दौरान अपना रब्त अपने रब से जोड़ लें, अपने आप को नजर बस से बचाएं और अपने तवाज़ुन को बरकरार रखना बहुत जरूरी है। जिक्र मोहम्मद वाले मोहम्मद, ये वो जिक्र है जो हर एक इंसान की तवाज़ुन बरकरार रख सकता है। जिक्र अहले बैत के अतहार से आप अपने रूह को ताज़ा कर सकते हैं पॉजिटिविटी के साथ। उसके बाद जो दूसरा ज़ोडिकल साइन है, अगर हम उसकी बात करें इस ट्रांजिट के दौरान, वो मुतासिर होगा, कुछ उसके ऊपर नेगेटिविटी के भी असरात पड़ेंगे। स्कॉर्पियो, जिन लोगों का मून साइन और असेंडेंट स्कॉर्पियो है, उनके लिए ये 30 दिन थोड़े से मोतदल रहेंगे। आप तो थोड़ा सा ज्यादा वर्क करना पड़ेगा, ज्यादा कोशिशें करनी पड़ेंगी और इस दौरान आपको अपने फैमिली, अपने खानदान, अपने प्यारों के ऊपर तवज्जो देनी होगी पहले से ज्यादा उनके ऊपर फोकस करना होगा। और सूरज इस वक्त आपके 10वें घर का मालिक है और आपके 9वें घर, आपकी किस्मत, आपकी खुशकिस्मती के अंदर आ रहा है।
تو آپ کی ذاتی پیشہ ورانہ کامیابیوں میں اندر آپ کے اندر سے گروتھ کرتے نظر آئیں گے. آپ کا کیریئر، آپ کا بزنس وہ پہلے سے زیادہ گروتھ کرتا نظر آئے گا. اگر آپ ملازم ہیں تو آپ پیشہ ورانہ طور پر بہت پازیٹیو رہیں گے. تھوڑی سی اپنے اندر ٹھہراؤ پیدا کریں، اور آپ کو اچانک سے ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کو ٹرانسفر ہونا پڑ سکتا ہے، جگہ بدلنی پڑ سکتی ہے، یا پھر یہ تبدیلیاں آپ کے لیے بڑی فائدہ مند ثابت ہوں گی، پیش رفت لے کر آئیں گی، اور آپ پہلے سے زیادہ پورا اطمینان نظر آئیں گے. اس ٹرانزٹ کے افیکٹ پوری دنیا کے اوپر بھی پڑتے نظر آ رہے ہیں، کیونکہ سیٹرن ریٹروگریڈ ہے، مارس ٹرانزٹ ہو چکا ہے، مرکری ہو چکا ہے، وینس ہو چکا ہے، اب ہے سن جب موو ہوتا ہے تو بہت ساری چیزیں بہتر ہوتی ہیں. کچھ آپ کے پرسنل ریلیشنز کے اوپر تنازعات جنم لے سکتے ہیں، گھریلو تھوڑے سے معاملات، تو اس کو تھوڑا سا آپ کو پازیٹیو انداز سے حل کرنا ہے، بہتری کے ساتھ آگے بڑھنا ہے، اور اپنی انرجیز کو لوز نہیں کرنا، پازیٹیوٹی کے ساتھ آگے بڑھنا. اللہ تعالیٰ نے پہلے بھی کرم کیا آپ پر، اللہ پھر بھی کرم کرے گا، اللہ تعالیٰ کرم کرتا رہے گا. بس ایک اہم چیز ہے، وہ ذکر محمد وآل محمد ہے، قرآن کریم کی تلاوت ہے، نماز کی پابندی. جب آپ ان چیزوں کو پک اپ کر لیں گے تو بہت ساری پازیٹیوٹی آپ کو ملے گی، آپ آگے بڑھتے نظر آئیں گے، آپ بہت ساری بہتر ورک آؤٹ کرتے نظر آئیں گے. اور ناکامیاں تو ویسے بھی آپ کی لائف سے بھاگ رہی ہیں. اسکارپیو بہت انرجیز میں ہے، ان کا اپنا رولر جو ہے وہ بہت زیادہ انرجیز میں سپورٹیو انرجی دیتا نظر آ رہا ہے. اس دوران آپ کو روحانی سرگرمیوں میں بہت پازیٹیو انرجیز مل رہی ہیں اسکارپیو کو، اور بڑھ چڑھ کر حصہ لینا چاہیے، اور اپنے خاص طور پر اپنے والدین سے جو ورثے سے ملتی ہوئی محبت ہے، یا خیال ہے، یا علومز ہیں، وہ آپ کے لیے بہت بہتر ہوں گے. اس دوران آپ کے لیے سب سے اہم چیز یہ ہے کہ تھوڑا سا اپنے اندر ٹھہراؤ پیدا کریں، اپنے فیملیز کے ساتھ، اپنے پیرنٹس کے ساتھ اپنا وقت گزاریں، آپ کے لیے بہت ضروری ہے. اس کے بعد تیسرا جو زوڈیکل سائن ہے، اگر میں اس کی بات کروں، تیسرا زوڈیکل سائن ہے جی سیگیٹیریس، برج کاس. اب برج کاس کے اوپر اس کے بہت امپیکٹ پڑتے نظر آ رہے ہیں. سورج کی آمد کی وجہ سے جب برج سرطان کے اندر آئے گا، اب کچھ رکاوٹیں توجہ طلب ہوں گی، کچھ چیزوں پہ آپ کو توجہ دینی ہوگی، فوکس کرنا ہوگا، ان کو سمجھنا ہوگا کہ یہ مسائل جو ہیں کس جانب سے ہیں، ان کو کیسے حل کرنا چاہیے، پازیٹیوٹی کے ساتھ آگے بڑھنا ہے. آپ کو اچانک چھوٹے چھوٹے مسائل کا سامنا رہے گا، کام کے اندر غیر ترقی پسندانہ کاروائیاں آپ کو تھوڑا سا ڈسٹرب کر سکتی ہیں، آپ کی امیج کو، جھوٹے معاملات، جھوٹے الزامات کا سامنا بھی ہو سکتا ہے. اس دوران آپ کو دفتری سیاست سے سیکریٹریز، جو لوگ مون سائن سن سائن سیکریٹریز ہیں، ان کو چاہیے کہ وہ آفس کی سیاست سے دور رہیں، اور کوشش کریں اپنے آپ کو ایکٹیو کر لیں پہلے کی طرح جیسے کہ ایکٹیو ہوتے ہیں سیکریٹریز، اور اپنا رابطہ اپنے رب سے جوڑ لیں. اللہ تعالیٰ بہت کرم کرتا ہے جب انسان اللہ کی بارگاہ میں جھک جاتا ہے. اور اس دوران آپ کو ذاتی طور پر اپنے کام پہ توجہ دینا فائدہ مند ثابت ہوگا، نہ کہ آپ دوسروں کی باتوں میں یا دوسرے کے کاموں میں مداخلت کریں، یہ آپ کے لیے نقصان دہ ثابت ہو سکتا ہے. اب آپ کے ذاتی زندگی یا ذاتی جگہ پر لوگ کچھ ہوٹنگ کر سکتے ہیں یا پھر انگلی اٹھا سکتے ہیں، تو اس دوران آپ کو اپنے پیاروں کے گہرے جذبات اور اہداف کو سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے. اپنے تعلقات کو ہم آہنگی سے بہتر کرنے کے ساتھ ساتھ آگے بڑھنا آپ کے لیے بہت پازیٹیو ہو سکتا ہے. یہ ٹرانزٹ ان طلباء و طلبات کے لیے بہت پازیٹیوٹی لے کر آئے گا جو تحقیقی کام کر رہے ہیں. تحقیق کے دائرے میں یہ آپ کے لیے بہت پازیٹیوٹی لے کر آ سکتا ہے. تو اس دوران آپ کو یہی مشورہ ہے، احتیاط سے کام لیں، اپنے خاندان والوں کے، اپنے گھر والوں کی صحت کا خیال رکھیں، اور اپنا رابطہ اپنے رب سے جوڑ لیں، محمد والے محمد سے جوڑ لیں، قرآن کریم سے جوڑ لیں، ذکر اہل بیت سے جوڑ لیں، ذکر اہل بیت کا چراغ گھروں میں روشن کر لیں. اس ٹرانزٹ کے دوران سب سے اہم چیز جو ہے وہ آپ کو ہر سنڈے والے دن سورہ شمس کی تلاوت کرنا برکت دے سکتا ہے. اس کے بعد ہر سنڈے کو گھر میں آپ جو ہے سورج کی انرجیز کو بہتر کرنے کے لیے سورہ یاسین کی تلاوت کا اہتمام کر سکتے ہیں. ذکر محمد و آل محمد کا چراغ اپنے گھروں میں روشن کر لیں، اللہ تعالیٰ بہت ساری برکتیں عطا فرمائے گا. اس کے بعد آتے ہیں ریمیڈیز، اسٹرالوجیکل ریمیڈیز کی جانب. اس مدت کے دوران سن کی نیگیٹیوٹی کو کیسے قابو کیا جائے، سن کی نیگیٹیوٹی کو کیسے رموو کیا جائے. اپنی روزمرہ زندگی کے اندر آپ کو
सफ़ेद, लिवेंड्रा या क्रीम कलर के कपड़ों का इस्तेमाल ज़्यादा करना चाहिए। उसके बाद तांबे के गिलास में पानी का इस्तेमाल करें। और उसके बाद अर्ली मॉर्निंग जब सूरज तलू होता है तो विटामिन डी हासिल करने के लिए सूरज की किरणें लें। और अपने खानदान में जो सीनियर सिटीजन हैं, बड़े हैं, उनका अदब करें। उसके बाद गंदम, गुड़, हल्के रंग के कपड़े घोराबाव मसाकीन में तकसीम करें, खास तौर पर एतवार के दिन। गरीबों को खाना खिलाना बाइस बरकत साबित होगा। और उसके बाद सुर्ख और नारंगी रंग का रुमाल अपने पास रखें, बहुत पॉजिटिविटी आएगी। उम्मीद करता हूं कि आपको हमारी रेमेडीज भी पसंद आएंगी और आसान सी रेमेडीज हैं, आप दूसरों तक भी शेयर कर सकते हैं। अगली वीडियो तक आपसे इजाजत चाहते हैं, इस यकीन के साथ कि आप हमारे चैनल को भी जरूर सपोर्ट करेंगे और इस नेक काम में जरूर हिस्सा डालेंगे। अल्लाह निगहबान।